मेरे रहबर खामेनाई दिलो जान से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन। क़ाल अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम कूनू लिज़ालिमि ख़स्मन व लिमज़लूमि औना। लक सरंगे तासो प खिदमत के मद मौला अमीर अलमोमिनीन कलाम ना इस्तिफ़ादा वका नहजुल बलागा मौला दी कलाम के इरशाद फरमाई से द मज़लूमिनो हिमायत वको द मज़लूमिनो हिमायत के पासो और ज़ालिम प मुकाबले विलाट शो। नन कचेरे मुद्दी दुनिया के सोचो को द मौला वाला दागा कलाम से ज़िंदा करे दे नुगा इमाम खुमैनी दे रहबर मुअज़्ज़म सैयद अली ख़ामनई दे। वाक़यान इमाम खुमैनी द यौमुल क़ुद्स सुकुम इवरेज दे ददी अहिया इमाम खुमैनी वका और वो स्मु बने वजीद चदी इवरेजे नूर अहिया पकार दे मुँह को और मख्ते बुझो। इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह कलाम दीर दी और लेकिन इमाम खुमैनी ये सियासी हिकमत अमली चुकुमदे गज़ बयानवान तो पहलुआन वजीना और गयो पहलू दे इमाम खुमैनी सियासी हिकमत अमली दावा यौमुल क़ुद्स हवाले सरा जुम्मतुल अलविदा आखिरी जुमा इमाम खुमैनी यौमुल क़ुद्स करारा का गने अलावा इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह सियासी पहलूना सियासी हिकमत अमलीना पहलू दे गदारे से इमाम खुमैनी खल्क़ तवील चोर मसलकुना दी गो टोल होता इमाम खुमैनी द दीशी गए वक्त से पकार दे तासो खपल मसलकी कुम लिबास दे गए तरफ तक गदो द मसलकी तफरुका और किना बोगस तो द पकतो से तरफ तक गदो और रपासो नन वरेच कुमदी यौमुल क़ुद्स इजहारी यकजहती को फ़लस्तीन आवाम सरा फ़लस्तीन आवाम यकीनन ढेर ज़्यादा मज़लूम आवाम दे और दगम मज़लूमत की हिच किस्म शक निश्तारी फ़लस्तीन आवाम के लकचरंगे कस्तरगे बगड़ू इसराइल काबिज़ इसराइल नजायज़ रियासत चुकुम दे गो नन कुमे तरीके सरा फ़लस्तीन आग हदूद अरबा आग जोग्राफिया हदूद बने कुमा कब्ज़ा लगवली दे और यकीनन द इमुद पर ढेर हुआ बद खबर दे चूँकि फ़लस्तीन द अम्बियाज़ मका दे फ़लस्तीन के मुँह क़िबला अव्वल दे और बैतुल मुक़द्दस दे पकार दे द मुँह इसराइल होता प्रेन दू और इसराइल इंशाल्लाह से कोशिश वमन की सगा दोबारा राशि और दगा शे लक चलेंगे वो उसके कोई सोच पर मुताबिक बैतुल मुक़द्दस कुम नापाक सोच वो पला के जो के द मगरबी अमेरिका इसराइल खपल मुताबिक सच गोरची आगा बैतुल मुक़द्दस तो कुम वो सोच पर मुताबिक इंशाल्लाह मुदुआ को खुदा ने परवरदिगारम द वो सोच द वो कुम कार के हो के खुदा वो तबाह बर्बाद निस्तु नाबूद का इसराइल का चीज़ सन 1948 स्तरगे वगड़ू इसराइल हुकुमा हमला वका कुम काबिल शु फ़लस्तीन बने नन मतलब दे इसराइल वक्सा नक्शे हवाले से इसराइल कुम जाता रसीदली दी फ़लस्तीन कुम जाता रगली दी यानी द दौर यानी नजायज़ रियासत और दी फ़लस्तीन बरा इसराइल दो पर मु परवरदिगार अलमदार की दुआ गुई से परवरदिगार दगा इसराइल अमेरिका बरतानिया द सूरत दी द तो खुदा निस्त नाबूद के और गने अलावा कचरे द फ़लस्तीन सरा द अरब ममलिक सुकुंदी का दगो दगा कुमा दगा दे वसरा मुनाफिकान रवैया दे कचरे द दगो हिमायत के नवा हासिला नु जबद खपल सोच पे मुताबिक द खबर वकन नन इसराइल दी हाथ नो रसीदली लक कुमा हाथ के नन इसराइलो वक्सा बैतुल मुक़द्दस ता गोल सुनर वरसलु गाड़ी चको बैतुल मुक़द्दस बने शे जुड़ की वो कोशिश की सो अर्थ जहनु की हुई नन वक्सा आगा अरब ममलिक सखाद गुलामान दी द अमेरिका गुलामान दी द इसराइल मगरबी नु कचरे द दगो दगा हिमायत वर सरा नवे द दगो हिमायत कचरे इसराइल अमेरिका बरतानिया दगो सरा नवे नु इंशाल्लाह सनन ब इच कलम इसराइल द जुरअत न वकड़े और इसराइल ब मिठाउशी और इंशाल्लाह मु इंतजार यु खपल रहबर कबीर सैयद अली ख़ामनई हफज़ुल्लाह आग कौलता से इसराइल ब अनकरीब दे जरो नजर मिठाउ कीगी अरंदी सरा द ईरान कुम सदर
احمد نجات غ چې یو صحافي ونه پوښتنه وکړه احمد نجات دا خبره به بهر بار تکرار کوله مخبله پړاو کړی و چې احمد نجات نه هغه صحافي تاسو کې چې ته څه یقین دی چې اسرائیل به میټاو کیږي تاسو سره څه دلیل دی احمد نجات ورته یې چې بوت شکن امام خمینی رحمت الله علیه یعنی دا یو بهترینه جمله ده غدا ورته چې امام خمینی رحمت الله علیه دا یقین سره یلو چې ان شاء الله تعالی یو ورځ به روس دوه ټوکړي کیږي روس یو قوت و ځانته ان امده چې دي نن روس دوه ټوکړي دي روس هیڅ هم پاتې نه دي روس هغه طاقت هغه قوت پاتې نه دي امام خمینی بل خبره ورته کوي چې ان شاء الله ډېر زرو نظر د عراق په ځمکه باندې د کوم صدام دی دا به ډېر زرو نظر پنسي باندې بخیږي او هغه چې وشو امام خمینی دغه څوک احمد نجات هغه صحافي ته یې چې ما یقین دی 100% نن که چې رهبر معظم سید علی خامنه‌ای حفظ الله تسترګې وغړي غدا امغلری به روان دي او نن کومه خبره کړې دي دی باندې ما 100% یقین دي چې ان شاء الله دغه اسرائیل به ان قریب صفای حسینه میټويږي او مو دعا کو پروردگار علمدار کې چې یا الله تغ دغه اسرائیل او دغه برتانیا امریکا چې څوره ظالم قوتونه دي د تخاور ذلیل نست نعبود کې پروردگار یا الله څوره مستضعفین جهان دي څنګه کوم ځکه پاتې کیږي غا کشمیر کې دي غا فلسطین کې دي غا هند کې دي غا کوم ځای کې وي پروردگار یا الله ته د هغه مددگار دوشي پروردگار یا الله د کومه واقعیا پړه چنار کې راوتل یا الله ته خیر باندې بداله کې پروردگار یا الله ته مو حال باندې رحم او کرم نظر وکي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.